बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटेस्ट स्मार्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो आप दोस्तों की फरमाइश पर खैबर पख्तूनख्वा के ग्रेजुएट बेरोजगार नौजवानों का अपील बनामी अली अमीन गंडापुर, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा। मेरी ये वीडियो अगर कोई MPA, MNA या कोई भी PTI का सियासी वर्कर और वो ये वीडियो वजीर आला या वजीर आला के मुशीरों तक पहुंचा सके तो बेस्ट होगा। और मेरा यकीन है, 100% यकीन है कि ये वीडियो तमाम MNAs तो नहीं लेकिन MPAs और जो वजीर आला के मुशीर हैं उनको लाजिमी पहुंचेगा। तो चंद गुजारिशात हैं बेरोजगार नौजवानों का, स्पेशली जो ग्रेजुएट नौजवान हैं, तो उन दोस्तों का अपील बनामे वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के। तो वजीर आला साहब से गुजारिश यही है कि जैसे कि इसको भी पता है, वजीर आला साहब को भी पता है और KPK के तमाम बेरोजगार नौजवानों को भी पता है, 2021 से लास्ट टाइम जो एडवर्टाइज आया था जॉब्स के लिए ईटा के जरिए, स्पेशली एजुकेशन डिपार्टमेंट में, लेकिन हम एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात नहीं करेंगे सिर्फ, क्योंकि बाकी डिपार्टमेंट्स में भी असामियां आनी है तो उनकी भी बात करें, लेकिन हम ज्यादा फोकस एजुकेशन डिपार्टमेंट भी करते हैं क्योंकि KPK एजुकेशन डिपार्टमेंट एक सबसे बड़ा डिपार्टमेंट है और इसमें ज्यादा से ज्यादा मुलाजिमीन भर्ती हो सकते हैं। तो 2021 के बाद अब 2024 हो गए, तकरीबन 3-3.5 साल हो गए। वजीर आला साहब से गुजारिश है कि ये 3.5 साल हो गए, कोई जॉब एडवर्टाइज नहीं आया है। तो सबसे पहले काम जो आपने करना था वो ये करना था कि इन जॉब्स के लिए एडवर्टाइज देना था, लेकिन आप जनाब आपने उसका उलट कर दिया, आपने उस पर बैन लगा दी, जो कि इस जो बेरोजगार नौजवान हैं, मुल्क के हालात आप भी देख रहे हैं, ये सारे नौजवान भी देख रहे हैं कि महंगाई के साथ बेरोजगारी, एक तरफ महंगाई और दूसरी तरफ बेरोजगारी, तो ये बहुत मुश्किल से आजकल गुजारा हो रहा है। तो जो काम आपने करना था आपने उसका उलट कर दिया, यानी बैन लगा दी, लेकिन इसका भी कोई हिकमत होगी इसके पीछे। उम्मीद है आपसे कि इंशाअल्लाह ताला ये बैन बहुत जल्द हटा दी जाएगी। और इन बेरोजगार नौजवानों का सबसे पहला मुतालबा यही है कि नौकरियों से बैन हटा दिया जाए, जो बंदिश लगा दी गई है इसको फौरन हटा दिया जाए, नंबर 1। सेकंड नंबर, जो 3 साल एडवर्टाइज नहीं आया है, तो इसका मतलब है कि जितने बहुत सारे दोस्त बेरोजगार नौजवान ग्रेजुएट्स ऐसे होंगे कि वो ओवर एज हो रहे हैं, उनके ये 3 साल जाया हो गए। लिहाजा ये आपसे रिक्वेस्ट है, मुअद्दिबाना रिक्वेस्ट है, गुजारिश है आपसे कि एज की जो अपर लिमिट है उसको बढ़ा दिया जाए, यानी एज रिलैक्सेशन दी जाए या अपर एज लिमिट को 3 साल कम अज कम 3 साल बढ़ा दिया जाए। तो ये सेकंड रिक्वेस्ट थी। और बहुत सारे दोस्तों ने, कुछ दोस्तों ने ये भी मुझे रिक्वेस्ट की है कि इस बात को भी हाईलाइट किया जाए कि 2 साल या 1.5-2.5 साल पहले चंद महकमे ऐसे हैं कि उनमें इंटरव्यूज भी हो चुके हैं, टेस्ट भी हो चुके हैं, लेकिन अभी उसका रिजल्ट आना बाकी है, उस पर भी पाबंदी लगा दी गई है। तो उनको भी अहकामात जारी की जाए उन डिपार्टमेंट्स को कि उन जिन डिपार्टमेंट्स में जिन असामियों पर इंटरव्यूज हो चुके हैं, उनके टेस्ट हो चुके हैं, उस प्रोसेस को कंटिन्यू कर दिया जाए, वो प्रोसेस कंप्लीट कर दिया जाए। आगे नेक्स्ट, कुछ चंद दोस्तों ने प्रोफेशनल डिग्री के मसले को छेड़ा है। तो प्रोफेशनल डिग्री के बारे में मैं सिर्फ इतना बता दूंगा कि जिन दोस्तों के साथ प्रोफेशनल डिग्री होल्डर्स हैं उनको भी यकसा मौके फराहम की जाए और जिनके पास नहीं है उनको भी मौके फराहम की जाए, लेकिन जिनके पास प्रोफेशनल डिग्रीज हैं उनको थोड़ा सा एडवांटेज दिया जाए ताकि उनकी तसल्ली हो जाए, क्योंकि उन दोस्तों ने मेहनत की है, डिग्रीज हासिल की हैं, तो उनके लिए कुछ थोड़ा सा एडवांटेज उनको
دیا جائے۔ نیکسٹ بات جو پی ٹی آئی حکومت کا یہ نعرہ تھا 1 کروڑ نوکریاں دینے کا، تو جناب علی یہی آپ کے پاس ایک گولڈن چانس ہے کہ جتنے بھی ویکنٹ پوسٹ ہے، جتنے سارے ڈپارٹمنٹ، سب ڈپارٹمنٹس میں اور اسپیشلی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹس میں، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں جتنے بھی ویکنٹ پوسٹ ہے تمام کے تمام کو ایڈورٹائز کیا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ، زیادہ سے زیادہ بے روزگار نوجوان اس پر بھرتی ہو جائے اور ان کی یہ ٹینشن جو آج کل کریٹ ہو گئی ہے یہ تھوڑی کم از کم ریلیز ہو جائے۔ تو یہی گزارش ہے کہ جتنی بھی اسامیاں خالی ہیں، جتنی بھی پوسٹ خالی ہیں، ان تمام کو ایڈورٹائز کر دیا جائے۔ اچھا، اس کے بعد کچھ دوستوں نے میرٹ کی بات کی ہے کہ جو ٹیسٹ اور ایکیڈیمک میرٹ بنتی ہیں، تو چند دوستوں نے یہ تجاویز دی ہیں کہ وزیر اعلیٰ صاحب سے یہ گزارش کی جائے کہ ایکیڈیمک کے مارکس جو ہیں وہ کم سے کم رکھ دیے جائیں اور ٹیسٹ کے مارکس زیادہ سے زیادہ ٹیسٹ کے مارکس رکھ دیے جائیں، اور ایکیڈیمک کو بھی کاؤنٹ کیا جائے لیکن اس کی جو ویٹیج ہو وہ کم سے کم ہو۔ تو یہ تمام گزارشات اگر ایسا نہیں ہو رہا ہے تو یقین جانے وزیر اعلیٰ صاحب سوشل میڈیا پر یہ بے روزگار نوجوان جو ہے وہ ایکٹیو ہو چکے ہیں، وہ ایک دوسرے کو پیغامات شیئر کر رہے ہیں۔ جیسا کہ دیکھیں، ایک میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، دیکھیں یہ بھی اپیل لکھا ہوا ہے آپ کے نام، یہ سوشل میڈیا سے اس کو میں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہے۔ اپیل بنامی علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا صاحب سے گزارش کی ہے کہ خیبر جب سے اقتدار میں آئی ہے تو گریجویٹ اور بے روزگار طبقہ آپ سے یہ امید رکھائی تھی کہ اب طارق صاحب خیبر پختونخوا میں اقتدار میں آتے ہی نوجوانان کے لیے خصوصاً بے روزگار ڈگری ہولڈرز کے لیے ملازمت کے مواقع فراہم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے، لیکن بدقسمتی سے حکومت بنتے ہی اپنی ملازمت پر بندش لگا دی، جو کہ غریب اور بے روزگار نوجوان کے ساتھ بہت ناانصافی ہے۔ لہذا آپ سے گزارش ہے کہ پلپور اس فیصلے پر نظر ثانی کی جائے۔ اس کے علاوہ یہ دوست اکٹھے ہو رہے ہیں اور احتجاج کی کال بھی دے رہے ہیں کہ اگر ایسا نہیں ہوا تو ہم کیا کریں گے، احتجاج کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ تو اس سے پہلے کہ یہ بے روزگار، ایک تو بے روزگاری ہوگی، ان کے لیے احتجاج کرنا یہ بہت مشکل کام ہوگا ان دوستوں کے لیے، لیکن اگر یہ بے روزگار طبقہ نکل آیا تو یہ حکومت کے لیے بدنامی کا سبب بنے گا۔ تو اس سے پہلے کہ یہ بے روزگار طبقہ احتجاج پر مجبور ہو جائے تو آپ صاحبان سے گزارش ہے، مؤدبانہ گزارش ہے کہ اس اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں اور بندش کو فوراً ہٹا دیا جائے، اور جتنے بھی اسامیاں ہیں، خالی اسامیاں ہیں، ان تمام کو ایڈورٹائز کیا جائے، اور جو پہلے جتنے بھی ٹیسٹ ہو چکے ہیں، انٹرویوز ہو چکے ہیں، ان پروسیس کو کمپلیٹ کر دیا جائے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی آپ ایسا ہی کریں گے۔ تھینک یو۔